नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिर रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबियुल करीमुल अमीन मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि वो मुझे हक़ बयानी की तौफ़ीक अता फ़रमाए और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उसवा हसना पर अमल करने की तौफ़ीक रफ़ीक अता फ़रमाए। एक ख़बर गर्दिश कर रही है कुछ दिनों से कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहिब हैं उन्होंने अपने रिमार्क्स में ये कहा है कि हमारे मुल्क में हर एक को मजहबी आज़ादी है और होनी चाहिए। जहाँ तक फ़कीर की मालूमात हैं वो ये कि किसी कादियानी का मुकदमा था जिसको सुनते हुए इन्होंने ये रिमार्क्स दिए और सुनने में ये भी आया है कि चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा कि जिन उलमा ने 1974 में कानून पास करवाया था ख़त्म नबूवत के हवाले से या इससे मुतल्लिक़ जितनी भी चीज़ें हैं तो उसमें उन्होंने कुरान पाक को मुकम्मल अपनी नज़र में नहीं रखा। यानी कुछ आयात ऐसी हैं जिन पर उस वक़्त के उलमा की नज़र न थी जो कि मफ़हूम निकलता है हमारे नज़दीक। तो इन्होंने सुनने में आया कि आगे आयत भी पढ़ दी, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, कि तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और मेरे लिए मेरा दीन। इसके पैराए में जनाब चीफ जस्टिस साहब ने जो गुफ्तगू की है उस पर हम अपनी मारूज़ात पेश करेंगे और चीफ जस्टिस साहब को भी इस तरफ तवज्जो दिलाने की कोशिश करेंगे कि आप बराए करम हमारी गुजारिशात पर भी तवज्जो करें। पहली चीज़ तो ये है कि हमारे मुल्क में तकरीबन तमाम मज़ाहिब के लोग रहते हैं जो अपने अपने अकायद के मुताबिक चल रहे हैं, काम कर रहे हैं। ना उनके ख़िलाफ़ हमारे उलमा ने आवाज़ बुलंद की और ना ही अवामुन नास ने। अब सोचने की बात यह है कि ये जो फितना है, फितना कादियानियत, इसके ख़िलाफ़ उलमा ने इतना काम क्यों किया, इतनी किताबें क्यों लिखीं? तो आखिर इसकी कोई वजह तो है। वजह सिर्फ ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आखिरी नबी होना जिसका ताल्लुक ज़रूरियात दीन से है, और जो शख्स इस्लाम का नाम ले करके ये तासुर दे कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाना कि मैं आखिरी नबी हूँ, तो इससे मुराद ये है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम आखिरी नबी तो हैं मगर आप जिसे चाहें मोहरे नबूवत से उसे नबी बना सकते हैं। जैसे कि कादियानी जो सरकार का फरमाने वाली शान है ला नबी आबादी, जो उसका मतलब और मफहूम लोगों के आगे रखते हैं, जैसे कि फ़कीर ने मिर्ज़ा ताहिर को दौरान तकरीर ये कहते हुए सुना भी है और मैं इसका सबूत भी पेश कर सकता हूँ। तो हम इस पर यह कहते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आखिरी नबी होना हमारे नज़दीक इस माना में है कि इस कायनात में सबसे पहले नबूवत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दी गई और सबसे आखिर में नबूवत सरवर आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दी गई। अब आपकी नबूवत के बाद कोई भी शख्स ये दावा करे कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद मुझे भी नबी बना दिया गया है, खा वो ये कहता हो कि हुज़ूर की मोहरे नबूवत से मैं नबी बना हूँ या कोई भी तावील व तारीफ़ से वो काम लेता हो, तो हमारे अकाबिर उलमा ने ये कहा है कि वो बिल इत्तिफाक काफिर है, और जो ऐसे को काफिर ना समझे वो भी काफिर है।
تو میں چیف جسٹس صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ قادیانی عام کافروں کی طرح نہیں ہیں، یہ مرتد کافر ہے۔ مرتد کافر اسے کہا جاتا ہے جو پہلے دین میں ہو اور بعد میں کسی ضروری چیز کا انکار کر کے وہ دائرہ اسلام سے نکل گیا ہو تو اسے مرتد کہتے ہیں، اور مرتد کے احکام الگ ہیں اور دیگر کافروں کے احکام الگ ہیں۔ تو اس آیت کا تعلق ان مرتدین کے لیے نہیں ہے۔ اگر آپ مناسب سمجھیں تو اس موضوع پر گفتگو بھی کی جا سکتی ہے اور حوالہ جات کثیر تعداد میں پیش کیے جا سکتے ہیں۔ میں عرض کروں گا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسیلمہ کذاب کو کیا قتل کرنے کا حکم نہ دیا تھا؟ اور دیا تھا جب، اور یقیناً دیا تھا، جس سے ہماری کتابیں بھری پڑی ہیں۔ تو میں آپ سے پوچھتا ہوں جناب چیف جسٹس صاحب، آپ کا یہ کہنا کہ علماء کی اس آیت پر نظر نہیں ہے جیسا کہ سننے میں آ رہا ہے، تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن پر یہ قرآن اترا، اللہ جل جلالہ نے اتارا، جبرائیل علیہ السلام لے کر کے آئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس قرآن کو کھول کھول کر کے بیان فرما دیا، تو کیا آپ کے بقول نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توجہ بھی اس طرف نہ گئی؟ نعوذ باللہ، کیا یہ عقیدہ رکھا جا سکتا ہے؟ اور نبی کریم علیہ السلام نے جب یہ سبق دے دیا اور اپنی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے والے کو قتل کرانے کا بھی حکم دے دیا، تو یہاں سے یہ بات تو واضح ہو گئی کہ جو بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اپنے نبی ہونے کا وہ ذلی ہو، بروزی ہو، کسی بھی لحاظ سے یہ دعویٰ رکھتا ہو تو یقیناً وہ کافر ہوگا۔ ان کو کیسے یہ اجازت دی جا سکتی ہے کہ وہ ہمارے اس ملک میں اپنی مسجدیں بنائیں یا کھلے عام اپنی اشاعت و ترویج کریں؟ تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ اسلام پر جو ہے وہ رحم کرتے ہوئے اور اپنی معلومات کا دائرہ وسیع کرتے ہوئے اس طرف بھی غور فرمائیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے حبیب ہیں، ان کی ناموس کا پہرا دینا اور اس کا دھیان رکھنا یہ ہم سب پر فرض ہے، وگرنہ جو شخص حضور کی ناموس کا، آپ کی ختم نبوت کا پہرے دار نہیں بن سکتا، وہ ہمارے نزدیک کسی بھی اعلیٰ منصب پر تو کیا کسی ادنی منصب پر بھی بیٹھنے کے وہ قابل نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کو تنخواہ ملے حکومت پاکستان کی طرف سے جو کہ عوام کے ٹیکس کے پیسے ہیں، اور 25 کروڑ عوام جس میں 99% مسلمانوں کی ہے، ان کی آپ دل آزاری کریں اور اس طرح کے آپ بیانات دیں، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے پوری دنیا کے مسلمانوں کے دل دکھی ہوئے ہیں۔ آپ برائے مہربانی میڈیا پر آ کر کے اس بات کی وضاحت کیجئے تاکہ یہ پتہ چلے کہ آیا جو جملے آپ کی طرف منسوب کیے جا رہے ہیں اس طرح کے جملے آپ نے کہے ہیں یا نہیں۔ اس کے بعد ہم کوئی اور قدم آگے اٹھائیں گے، اور آپ سے یہ گزارش بھی کرتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے وہ اس طرح کی چیزوں کا متحمل نہیں ہے، یہ انتہائی حساس مسئلہ ہے، اس پر کسی کو بھی زبان کھولنے سے پہلے کروڑوں مرتبہ سوچ لینا چاہیے کہ وہ کس طرف جا رہا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بروز محشر ہم مسلمانوں کی بخشش کرانی ہے۔ اگر ان کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کسی بھی مسلمان کی طرف سے ہو گیا تو وہ یہ دھیان کر لے کہ نہ اس کی نماز قبول ہے، نہ روزے قبول ہیں، نہ حج قبول ہے، نہ باقی فرائض واجبات اس کے قبول ہوں گے۔ تو آپ کو اپنے منصب کا بھی دھیان کرنا چاہیے اور انتہائی محتاط طریقے سے چلنا چاہیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔